शाह खूबा तू जाने जाना, तू शाह खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा न बन सकी है न बन सकेगा, न बन सकी है न बन सकेगा मिसाल तेरी जवाब तेरा। जोरे बोलो तू शाह खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा। जोरे हवी तू सबसे अव्वल तू सबसे आखिर मिला है हुस्ने दवाम तुझको। तू सबसे अव्वल तू सबसे आखिर मिला है हुस्ने दवाम तुझको। है उम्र लाखों बरस की तेरी, है उम्र लाखों बरस की तेरी है मगर है ताज़ा शबाब तेरा। ज़ोरे हवी खुदा की गैरत ने डाल रखी है तुझ पे 70,000 पर्दे। खुदा की गैरत ने डाल रखी है तुझ पे 70,000 पर्दे। जहां में बन जाते तूर लाखों, जहां में बन जाते तूर लाखों, जो एक भी उठता हिजाब तेरा। तू शाह खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा। हो मुश्क अंबर या बोए जन्नत नजर में उसकी है बेहकीकत। हो मुश्क अंबर या बोए जन्नत नजर में उसकी है बेहकीकत। मिला है जिसको मला है जिसने, मिला है जिसको मला है जिसने पसीना रश के गुलाब तेरा। तू शाह खूबा तू जाने जाना है चेहरा उम्मुल किताब तेरा। मैं मेरे हुस्न बया के सदक़े, मैं मेरी मीठी ज़ुबां के सदक़े। ज़ोरे हवी मैं मेरी हुस्न बया के सदक़े, मैं मेरी मीठी ज़ुबां के सदक़े। बरंगे खुशबू दिलों में उतरा, बरंगे खुशबू दिलों पे उतरा है कितना दिलकश खिताब तेरा। तू शाह खूबा ज़ोरे बोलो सुभान अल्लाह। नबी सबसे अव्वल। कुरान मजीद रब्बे करीम 26 पाराते बोलेन हुवल्लाहु सबसे बनाया, सबसे पहले बनाया, वल आखिरू आखिर में भेजा।
জাহির भी किया বাতিন यानी গোপনেও রেখেছি জাহির যিনি গোপন যিনি প্রকাশ যিনি আল্লাহর হাবিব তিনি জোরে বলুন चल चल मदीने जल्दी चल तैबा नगर को जाना है जख्म जिगर दिखलाना है आज नहीं तो कल चल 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 मदीने जल्दी चल जोरे बोलो কোথায় যাবেন কোথায় মদিনা চল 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 মদিনে জলদি চল তবা নগদ কো জানা है जख्म जिगर दिखलाना है आज नहीं तो कल चल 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 मदीने जल्दी चल सरवर आलम नूरे मुजासम हम पे करम फरमाएंगे हमको की है अपने रोज़े पर आका हमें बुलाएंगे ज़ुर्क़ा सरवर आलम नूरे मुजासम हम पे करम फरमाएंगे हमको की है अपने रोज़े पर आका हमें बुलाएंगे हम भी मदीने हम भी मदीने को जाएंगे आज नहीं तो कल चल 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 मदीने जल्दी चल तैबा नगर को जाना है जख्म जिगर दिखलाना है आज नहीं तो कल सुभान अल्लाह अपनी अपनी किस्मत है ये अपना अपना नसीबा है कोई तरसता है कोई हर साल मदीने जाता है अपनी अपनी किस्मत है ये अपना अपना नसीबा है कोई तरसता है कोई हर साल मदीने जाता है कोई है कोई हवाई जहाज से जाता है कोई पैदल चल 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 मदीने जल्दी चल तैबा नगर को जाना है जख्म जिगर दिखलाना है आज नहीं तो कल चल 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 मदीने जल्दी चल जरे बोलो जो उठी सदाए मरहबा आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए जश्न ईद बारबी मना आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए চলে এসেছেন হুজুর এসে গেছেন হুজুর আগমন করেছেন নবী এসে গেছেন জোরে বলুন জশ্ন ঈদ বারবি মানা 12 রবিউল আওয়ালে ঈদ করো আনন্দ করো কেন রবিউল আওয়ালের 12 তারিখে আনন্দ করো কেন আ গয়ে হুজুর আ গয়ে সুবহানাল্লাহ
गूंज उठी सदाए मरहबा, आ गए हुजूर आ गए, जश्न ईद बारबी मना, आ गए हुजूर आ गए। जोरे बोलूं फर्श अर्श फर्श की थी ये गुफ्तगू, मैं बड़ा हूँ या है बड़ा तू। अर्श फर्श की थी ये गुफ्तगू, मैं बड़ा हूँ या है बड़ा तू। अर्श फर्श की थी ये गुफ्तगू, मैं बड़ा हूँ या है फर्श बोला हूँ, फर्श बोला अब हूँ मैं बड़ा, फर्श बोला अब हूँ मैं बड़ा, आ गए हुजूर आ गए, आ गए हुजूर आ गए, जश्न ईद बारबी मना, आ गए हुजूर आ गए। फर्श बोला अब हूँ मैं बड़ा, फर्श बोला अब हूँ मैं बड़ा, आ गए हुजूर आ गए। सुबहानाल्लाह बोले। नबी যখন কাবার নিকটে যেতেন তো কাবার বুতগুলো পর্যন্ত সেজদায় ঝুঁকে যেতেন। সুবহানাল্লাহ। থর থরা কি कांपने लगा, चीख उठी पुजारी क्या हुआ, थर थरा के कांपने लगा, चीख उठी पुजारी क्या हुआ, भूत कहे कि सजद में गिरा, भूत ये कहे कि सजद में गिरा, आ गए हुजूर आ गए, जश्न ईद बारबी मना, आ गए हुजूर आ गए। जी गूंज उठी सदाए मरहबा, आ गए हुजूर आ गए। जोरे बोलो थर थरा माने कांपते कांपते एकदम कांपने लगा, কাঁপতে লেগেছে। চিক উঠি পূজারি क्या हुआ, আর যে পূজা করছিল কাবাতে সে একবার লাফ দিল, এই কি হলো রে। তো ভূত কহে কে সিজদে মে গিরে, তখন মাটির মূর্তিগুলো এটাই বলে কদমে সিজদায় পড়ে গেছে। কি বলেছে, আ গয়ে হুজুর আ গয়ে, আ গয়ে হুজুর। একটু আমার সঙ্গে বলুন, আ গয়ে হুজুর গয়ে, আ গয়ে হুজুর। এটাই উর্দু হচ্ছে আ গয়ে হুজুর গয়ে। জোরে কম সুবহানাল্লাহ। আরো জোরে বলে, মারি যা চুকি है बेटियों, अब आकर फखर से जियो। মামুন ভালো করে শোনেন, হাদিসে পাওয়া যায় মহিলা জন্ম নিলে, মেয়ে জন্ম নিলে তাকে জীবিত মাটিতে পুঁতে দেওয়া হতো। সেই সময় জীবিত মাটিতে পুঁতে দেওয়া হতো বাবা। তাই বলছে মারি যা চুকি হো বেটিও, আব আকার ফখর সে জিও। আর এখন দুনিয়ায় তোমরা এসে ফখর করে জীবন যাপন করো। কেন কেন, কাট চুকা হে পঞ্জায়ে জাফা, সব ধ্বংস হয়ে গেছে যত বাতিলদের বাতিলিয়াত। কেন, আ গয়ে হুজুর। मारी जा चुकी है बेटियों, अब आकर फखर से जियो, कट चुका है पंजाए जफा, आ गए हुजूर। अरे जोरे आ गए हुजूर, गूंज उठी सदाए मरहबा, आ गए हुजूर आ गए, जश्न ईद बारबी मना, आ गए हुजूर आ गए। जोरे कौन सुबहान अल्लाह। अरे जोरे बोलूं सुबहान अल्लाह।
नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदारी, नारे हैदारी। हजरत कारी मौलाना अमीनुद्दीन नक्शबंदी साहेब, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हाथ में तलवार लेकर आए जब हजरत उमर, हाथ में तलवार लेकर आए जब हजरत उमर, आ मेरे दामन में आ जा, आ मेरे दामन में आ जा, कह दिया तो हो गया मुझसे में नबी का, कह दिया तो हो गया। उमर आशरफ बोलें आ मेरे दामन में आ जा, कह दिया तो কোন চোখে দেখেছিলেন তিনি? কাটে সে গলা কাটিয়ে দিলেন। জোরে বলে मोज़िज़ा में नबी का कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया। मुस्तफ़ा से है खुदा को प्यार कितना देखिए, मुस्तफ़ा से है खुदा को प्यार कितना बेला कह दिया तो हो गया, मोज़िज़ा में नबी का कह दिया तो हो गया। ज़ोरे बोलो है आरो ख्याल करूं बाबा, मोज़िज़ा में नबी का कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदारी, नारे हैदारी। हजरत कारी मौलाना अमीनुद्दीन नक्शबंदी साहेब, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मोज़िज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया। ज़ोरे बोलो हाथ में तलवार लेकर आए जब हजरत उमर, हाथ में तलवार लेकर आए जब हजरत उमर, आ मेरे दामन में आ जा, आ मेरे दामन में आ जा, कह दिया तो हो गया मोज़िज़ा में नबी का कह दिया तो हो गया। उमर आशरफ बोलें आ मेरे दामन में आ जा, कह दिया तो কোন চোখে দেখেছিলেন তিনি? কাটে সে গলা কাটিয়ে দিলেন। জোরে বলে मोज़िज़ा में नबी का कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया। मुस्तफ़ा से है खुदा को प्यार कितना देखिए, मुस्तफ़ा से है खुदा को प्यार कितना मोज़िज़ा मेरे नबी का कह दिया तो हो गया, आपने कतरे को दरिया कह दिया तो हो गया। मस्जिदे नबवी में घर से आपके मिंबर तलक, मस्जिदे नबवी में घर से आपके मिंबर तलक,
کا ٹکڑا آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا اپنے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا زور ہوئے آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی ڈوبا سورج کو پلٹ ڈوبا سورج کو پلٹ کہہ دیا تو ہو گیا معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا ضرب سبحان اللہ امت چلے بہن کے گھر جب میں سوچ کر عمر چلے بہن کے گھر جب میں سوچ کر اڑائیں گے ہم ان کا سر جو ہے نبی کے دین پر سنا ہے جب خدا کو خدا کے اس بیان کو خدا کے اس بیان کو عمر نے نبی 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 ذرے بولو نبی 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 رضا کا جو بیان ہے وظیفہ تمام ہے وہی تو نیک نام ہے نبی کا جو غلام ہے جو عاشق نبی ہوا خدا کا وہ ولی ہوا جو عاشق نبی ہوا خدا کا وہ ولی ہوا وہی ہوا جنتی نبی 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 کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے وہ جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے وہ جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے جو باپ کو خوش رکھیں گے ماں کی دعا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے ذرے بولو خیال کرو گردشوں نے زمانے کی گر ہم کو کبھی گھیرا گردشوں زمانے کی گر ہم کو کبھی گھیرا ہم خواجہ پیا کو آواز لگا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے حسن مجتبہ پہ آقا جو کرم کریں گے حسن مجتبہ پہ خواجہ جو کرم کریں گے طیبہ کی بہاروں میں طیبہ کی بہاروں میں گھر اپنا بنا لیں گے کہ روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا
لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے اللہم نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیداری، نعرہ حیداری، حضرت قاری مولانا امین الدین نقشبندی صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر، ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر، آ میرے دامن میں آ جا، آ میرے دامن میں آ جا، کہہ دیا تو ہو گیا معجزہ میرے نبی کا، کہہ دیا تو ہو گیا۔ عمر اشرف رسول بولن آ میرے دامن میں آ جا، کہہ دیا تو কোন চোখে দেখেছিলেন তিনি? কাটে সে গলা কাটিয়ে দিলেন, জোরে বলে معجزہ میں نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا، آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا، مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا دیکھیے، مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا کہہ دیا تو ہو گیا، معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا، زور بولو ہے آرو خیال کرن بابا، معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا، آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیداری، نعرہ حیداری، حضرت قاری مولانا امین الدین نقشبندی صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا، آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا، زور بولو۔ ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر، ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر، آ میرے دامن میں آ جا، آ میرے دامن میں آ جا، کہہ دیا تو ہو گیا، معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا۔ عمر اشرف رسول بولن آ میرے دامن میں آ جا، کہہ دیا تو কোন চোখে দেখেছিলেন তিনি? কাটে সে গলা কাটিয়ে দিলেন, জোরে বলে معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا، آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا، مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا دیکھیے، مصطفیٰ سے ہے خدا کو پیار کتنا
موجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا، آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا۔ مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے ممبر تلک، مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے ممبر تلک، آپ نے جنت کا ٹکڑا، آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا، آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا۔ آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی، آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی، ڈوبا سورج کو پلٹ آ، ڈوبا سورج کو پلٹ آ کہہ دیا تو ہو گیا۔ معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا۔ ضرب سبحان اللہ۔ امت چلے بہن کے گھر جب میں سوچ کر، عمر چلے بہن کے گھر جب میں سوچ کر، اڑائیں گے ہم ان کا سر جو ہے نبی کے دین پر۔ سنا ہے جب خدا کو، خدا کے اس بیان کو، خدا کے اس بیان کو، عمر نے نبی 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 ذرے بولو نبی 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 رضا کا جو بیان ہے وظیفہ تمام ہے، وہی تو نیک نام ہے، نبی کا جو غلام ہے، جو عاشق نبی ہوا خدا کا وہ ولی ہوا، جو عاشق نبی ہوا خدا کا وہ ولی ہوا، وہی ہوا جنتی نبی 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 نبی۔ کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے، کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے۔ ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں گے، کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے۔ وہ جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے، وہ جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے۔ جو باپ کو خوش رکھیں گے ماں کی دعا لیں گے، کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے۔ ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں گے، کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے۔ ذرا بولو خیال کرو، گردشوں نے زمانے کی گر ہم کو کبھی گھیرا، گردشوں زمانے کی گر ہم کو کبھی گھیرا، ہم خواجہ پیا کو آواز لگا لیں گے، کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے، کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے۔ ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں
گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے حسن مجتبی پہ آقا جو کرم کریں گے حسن مجتبی پہ خواجہ جو کرم کریں گے طیبہ کی بہاروں میں طیبہ کی بہاروں میں گھر اپنا بنا لیں گے ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے ایک روز ہمیں آقا طیبہ بلا لیں گے کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے اللہم